औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम जो साथी आए हैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लेट भी हो गए हैं हम थोड़ा, उसके लिए माज़रत भी। आपको पता है कि आपको आज के दिन जिस इशू के ऊपर आपको हमने मदऊ किया है, कल एक कोऑर्डिनेटर हैं, सो कॉल्ड कोऑर्डिनेटर पीएम का, उन्होंने हर्ज़ा सराई की है चीफ़ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब के ख़िलाफ़। तो उसके ऊपर बात करना चाहेंगे। देखिए, ये जब सुहेल अफरीदी साहब का नॉमिनेशन हुई, नामज़दगी हुई 8 अक्टूबर, तो उसी दिन से ये साजिश स्टार्ट हुई। दो मसखरे जिनमें जनाब मौसूफ़ भी शामिल थे और एक जो मरकज़ी इत्तलात के मिनिस्टर हैं वो भी शामिल थे। उन्होंने पहले ही दिन सुहेल अफरीदी साहब के ऊपर दहशतगर्द और मुनशियात फ़रोश और तरह तरह के इल्ज़ामात स्टार्ट किए, और जब उनके हाथ कुछ नहीं आया तो आखिर में गर्लफ्रेंड तक जो है वो बात आई। लेकिन दुख इस बात का है कि ख़ान साहब का इंतखाब इतना बेहतरीन है कि इनके पेट में मरोड़ आ रही है और इनको बार बार उससे तकलीफ़ पहुंच रही है, और इससे जो है अंदाज़ा होता है कि वो सुहेल अफरीदी साहब को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, बल्कि अब उनको पता है कि इमरान ख़ान के विज़न के मुताबिक चलेंगे। अब उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फिर पेशावर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी सुहेल अफरीदी साहब के ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए गए। फिर उसके बाद उनके इंतखाब को जो है रोकने की कोशिश की गई, इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ, अदालत भी चले गए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस थे, जो MPs थे, वो अपने पार्टी के साथ डटे रहे, खड़े रहे, और सुहेल अफरीदी साहब का इंतखाब भी हुआ, वो चीफ़ मिनिस्टर भी बने, आज उनकी कैबिनेट भी बन गई है। तो इनको ये तकलीफ़ है कि ये किसी भी तरीके से ना उनको रोक पा रहे हैं, ना उनके MPs को जो है ये डिट्रैक्ट कर सकते हैं। तो ये तकलीफ़ तो उनको पहुंचेगी, और इसके बाद इंशाअल्लाह ताला मज़ीद शिद्दत से ये तकलीफ़ हम इनको पहुंचाएंगे। कल जो इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि सुहेल अफरीदी साहब वो कोर कमांडर हाउस के सामने गए और वहाँ पे जो है उन्होंने पता नहीं क्या क्या उसके मुतल्लिक किया, उनको समझ आ जानी चाहिए कि सुहेल अफरीदी साहब तो पेशावर थे 9 मई को, और वो तो लाहौर या कोर कमांडर हाउस वहाँ पे थे ही नहीं। जब इनको कुछ नहीं मिल रहा तो ये झूठ का पलंदा बांध के जो है उसको बेचने की कोशिश कर रहे हैं। और जैसे इमरान खान साहब कह चुके हैं कि 9 मई जो है वो बहाना था, इमरान खान और PTI निशाना था। तो वो हम आज भी समझते हैं कि ये 9 मई जो है ये ट्रैप है, इसको तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को दबाने की कोशिश हुई है इससे, और आज उसको दोबारा बहाना बना के नैरेटिव बनाया जा रहा है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब के ख़िलाफ़। इसकी हम मज़म्मत करते हैं, और साथ ही साथ चूँकि हमारा खैबर पख्तूनख्वा का प्रोविंस है, जुरिस्डिक्शन है, और यहाँ पेशावर में जो रेडियो पाकिस्तान का हुआ है, हम अनाउंस भी कर रहे हैं कि पहली कैबिनेट के अंदर इंशाअल्लाह ताला रेडियो पाकिस्तान के अंदर जो हुआ है उसके ऊपर हम इंक्वायरी कमीशन बनाएंगे, और इंक्वायरी कमीशन जो है वो प्रोब करेगा कि किन लोगों ने रेडियो पाकिस्तान कराया। रेडियो पाकिस्तान के CCTV फुटेजेस जो है वो हम उसके अंदर प्रोब करेंगे कि वो लेके आए, ताकि पता चले कि CCTV फुटेज के अंदर कौन था जिन्होंने दरवाजे खोले, कौन था कि वो उसके अंदर गए, और आज तक वो CCTV फुटेज सामने क्यों नहीं आए, ताकि पता चले और दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। बाकी पहले भी कह चुके हैं कि इख्तियार वली साहब जो हैं वो एक हादसाती कोऑर्डिनेटर बने हैं। उन्होंने बड़ा शोर व वीला किया कि जी वर्कर्स को तेरे मुस्लिम लीग के अंदर इज़्ज़त नहीं दी जा रही, और उनको साइड लाइन किया जा रहा है, और पता नहीं किसकी हुकूमत है शहबाज शरीफ के साथ, और एक टॉफ़ी दी कोऑर्डिनेटर की, और फिर वो चुप भी हो गए, और फिर जो है अपने ही सूबे के ख़िलाफ़ जो है जहर उगलना शुरू हो गए। तो इख्तियार वली साहब को ये बताना चाहते हैं कि इख्तियार वली, आपका वज़ीर आज़म भी गैर कानूनी गैर आइनी फार्म 47 का, आपका सदर भी गैर आइनी, आपके गवर्नर्स भी गैर आइनी। इस मुल्क के अंदर अगर एक आइनी और कानूनी हुकूमत है और वज़ीर आला है तो वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला है। लिहाजा आपको शर्म आनी चाहिए, और ऐसी बातें करके, और आप जो हैं आप हक़ाइक़ को ना छुपा सकते हैं और ना ही जो है आप मसख़ कर सकते हैं। शुक्रिया।
جی شفیع اللہ جان صاحب بات کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تمام پریس کا بہت شکریہ. مینا خان صاحب نے کافی چیزیں آپ سب کے سامنے رکھی. کل آپ سب نے دیکھا ہوگا کہ نوشہرہ کے ایک بند کمرے میں پی ٹی وی پہ، پاکستان نیشنل ٹیلی ویژن پہ اختیار ولی صاحب نے ایک ویڈیوز کو توڑ مروڑ کے پیش کیا اس صوبے کے وزیر اعلیٰ کے خلاف، اس صوبے کے نو منتخب وزیر اعلیٰ کے خلاف جو 4.5 کروڑ عوام کا نمائندہ ہے، اس کی توہین کی گئی. اور اختیار ولی صاحب پہ میں بات کرنا چاہوں گا. اختیار ولی صاحب ایک ہارے ہوئے شخص ہیں. وہ جعلی وزیر اعظم کے جعلی کوارڈینیٹر ہیں. جیسے کہ مینا خان صاحب نے فرمایا کہ جب پرویز خٹک صاحب نوشہرہ سے کیبنٹ میں آئے تب سے ان کا واویلا شروع ہوا اور ان کو جعلی کوارڈینیٹر بنایا گیا. ان کی سیاسی اوقات اور اس کی سیاسی ساکھ یہ ہے کہ وہ 2024 میں NA33 سے جب وہ الیکشن لڑے تو وہ 4تھے نمبر پہ آئے اور ہمارے ISF کے نوجوان شاہ احد سے وہ شاہ احد کے 91,000 ووٹ تھے اور ان کی 21,000 ووٹ تھے. اسی طرح صوبائی اسمبلی میں PK88 پہ وہ الیکشن لڑے، وہاں سے میاں عمر ہمارے کینڈیڈیٹ تھے، نوجوان کینڈیڈیٹ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ تھے، انہوں نے 38,000 ووٹ لیا اور ان موصوف نے 4تھے نمبر پہ آ کے 5,000 ووٹ لیا. تو ان کی سیاسی ساکھ یہ ہے، یہ سیاسی بونے ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی، جب سے سہیل آفریدی صاحب کا نام اناؤنس ہوا ہے تب سے ان کے اوسان خطا ہیں. ہم آگے اگر دیکھیں، جیسے مینا خان صاحب نے بات کی کہ اگر ہم نون لیگ کی بات کریں، یہ جو ویڈیوز دکھائی گئی کل، جو توڑ مروڑ کے حقائق کو پیش کیا گیا، اگر آپ تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے جائیں گے تو اسمبلی کے فلور پہ خواجہ آصف نے پاک افواج کے بارے میں کیا کہا، کیا مریم نواز نے جلسے میں کڑے ہو کے یہ جو دہشت گردی ہے اور اس کے پیچھے جو انہوں نے نعرے اور سلوگن لگائے وہ آپ کے سامنے ہیں. تو جب یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی جس نے کیا تو وہ معافی مانگے گا، تو کیا خواجہ آصف اسمبلی میں جو انہوں نے تقریر کی اس پہ معافی مانگیں گے؟ کیا مریم نواز جلسوں میں فورسز کے خلاف نعرے بازی کی اس پہ معافی مانگیں گے؟ کیا پرویز رشید جو جلسوں میں پاک افواج کے خلاف اپنی زبان استعمال کرتے تھے کیا اس پہ وہ معافی مانگیں گے؟ کیا نواز شریف میڈیا میں بیٹھ کے مختلف ٹی وی چینلز پہ ٹاک شوز میں جو ماشاء اللہ اور باقی چیزوں کو ڈسکس کرتے تھے کیا اس پہ وہ معافی مانگے گے؟ ان کے اب تو بیانیہ ہی تھا کہ ووٹ کو عزت دو، اور ووٹ کو عزت دینے سے بات اب جہاں تک آ گئی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. میں آگے ایک ادارے کی طرف سے ایک بندے کے ذریعے یہ پیغام بھیجوایا گیا کہ سہیل آفریدی کی ملاقات نہیں ہوگی، اس کی ایسی کی تیسی. تو ہم یہاں سے بڑا واضح پیغام دے رہے ہیں کہ جو بھی خیبر پختونخوا کی عوام کے مینڈیٹ کو دیکھے گا اس کی ایسی کی تیسی. یہ انشاءاللہ خیبر پختونخوا 3/4 سے تحریک انصاف حکومت میں ہے. انشاءاللہ یہ تیسری مرتبہ ہم تحریک انصاف حکومت میں ہیں. یہ پہلی اور واحد حکومت ہے اس وقت جو عوام کے ووٹ کے ذریعے سے آئی ہے، جو عام عوام کے ووٹ کے ذریعے سے آئی ہے. 8 فروری کو عمران خان کے نام پہ پورے ملک میں انقلاب آ چکا تھا، بدقسمتی سے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، ہماری سیٹیں چھینی گئی. واحد ہی خیبر پختونخوا کی حکومت ہے، یہاں کے غیور عوام نے تحریک انصاف کو اور عمران خان کو ووٹ دیا اور ووٹ کی حفاظت بھی کی. باقی آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ 8 اکتوبر سے لے کے آج تک ان کو سہیل آفریدی ہضم نہیں ہو رہا. خان کے جو نو منتخب اور خان کے نامزد وزیر اعلیٰ ہیں، نوجوان وزیر اعلیٰ ہیں، جس طریقے سے جب سے وہ 13 فروری کو 90 ووٹ لے کے خیبر پختونخوا کے اسمبلی سے وہ الیکٹ ہوئے، اس کے بعد حلف کا جو ڈرامہ آپ کے سامنے تھا، ہم نے آئینی اور قانونی ہر راستہ اختیار کیا. پشاور ہائی کورٹ کو ہیڈز آف کے اس نے جو فیصلہ دیا کہ گورنر صاحب اس سے حلف لے، وہ سب ڈرامہ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے اپنے قائد سے ملنے، عمران خان صاحب سے ملنے. سہیل آفریدی صاحب 4 مرتبہ اڈیالہ جیل جا چکے ہیں، ہائی کورٹ کے احکامات ان کے ساتھ ہے، اس کے باوجود اس کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی. جو پیغام دیا جا رہا ہے، جو خیبر پختونخوا کی مینڈیٹ کی توہین ہو رہی ہے، یہ سب آپ کے سامنے ہے. یہ ساری چیزیں ہر خیبر پختونخوا کے رہنے والوں کے ذہنوں میں ہیں. تو اس حوالے سے یہ پریس کانفرنس تھی.